किसी जंगल में सब परिंदे एक साथ खुशी खुशी रह रहे थे। एक दिन सब परिंदे एक साथ इकट्ठे बैठे हुए थे। और सुनाओ परिंदों, क्या हाल चाल है? कैसा गुजरता है सारा दिन? क्या करते हो? क्या काम काज है? कुछ नहीं, बस दाना इकट्ठा कर लिया और खा लिया, बस यही चलना है, सब ठीक ठाक है भाई। परिंदों, आज मुझे बताओ कि सबसे ज्यादा झूठ कौन बोलता है। आज देखते हैं कौन झूठ बोलता है। सबसे ज्यादा तो रंगू भाई ये कौवा झूठ बोलता है। इसने बहुत दफा झूठ बोले, ये बड़ा झूठा है। सच में ये झूठा है। ओ कौवा झूठा, कौवा झूठा, ये कौवा झूठा है। ओ वे, ये चिड़िया बहन सही कह रही है। तुम झूठ बोलते हो, क्यों इतने ज्यादा झूठ बोलते हो कि सारे जंगल को पता है? रंगू भाई, मैं झूठ कहाँ बोलता हूँ। चिड़िया बहन को कोई गलत फहमी हुई है, मैं नहीं झूठ बोलता। परिंदो, ये अब भी झूठ बोल रहे हैं। ये बहुत बड़ा झूठा है, मुझे पता है, मैं सच कह रही हूँ, मेरा यकीन करो। ओ कौवा झूठा, ओ कौवा झूठा। कौवे भाई, शर्म किया करो, तुम इतने झूठ बोलते हो। कबूतर भाई, ये तो कुछ भी नहीं है, बहुत झूठ बोलता है, आपको इसका क्या पता। मैं तो आज के बाद इसके किसी बात पर यकीन नहीं करूंगी। ये तो झूठ बोलता है, इसका भरोसा कौन करेगा। हाँ, अगर ये झूठ बोलता है तो इसका भरोसा किसने करना है? ये तो झूठ बोलता है बहुत। चिड़िया बहन झूठ बोल रही है, मैं क्यों झूठ किसी से बोलूंगा बिना वजह, मैं नहीं झूठा हूँ। बस बस, और सारे परिंदों को तुम्हारी असलियत का पता चल चुका है। अब तुम और नाटक मत करो। परिंदों, अब हम चलते हैं। कौवे भाई, अब और झूठ मत बोलना। चलो छोटू, चलते हैं अपने घर। कौवा चुपचाप सारे परिंदों की बातें सुनता रहता है और चिड़िया की बात पर उसे बहुत गुस्सा आता है। अच्छा भाई, मैं भी चलता हूँ। कौवे भाई, और झूठ ना बोलिएगा, अच्छा नहीं लगता। सब परिंदे चले जाते हैं। वहाँ पर एक बैठा हुआ कौवा दूसरे कौवे से कहता है, भाई, ये आप पर इल्जाम लगा रही थी, आपने कुछ कहा क्यों नहीं इसे? आप तो झूठ नहीं बोलते। ये मुझ पर इल्जाम लगा रही थी, मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। आप मेरी मदद करेंगे भाई? मदद तो मैं कर दूंगा, लेकिन मुझे करना क्या होगा? इसका बदला लेना होगा। ये तो कौवा की बेइज्जती कर रही है। यही तो मैं सोच रहा हूँ, बस तुम इतना मेरा काम कर दो, सारे परिंदों को कल बता देना कि शाम को रानी चिड़िया के घर में दावत है। बात तो मैं बता दूंगा, लेकिन इससे क्या होगा भाई? इससे हमारा बदला तो नहीं पूरा होगा, इससे क्या होगा? ऐसा बदला पूरा होगा, उसने मुझे झूठा कहा है ना, तो एक झूठ बोल ही लेते हैं। तुम बस मेरा ये काम कर दो। दूसरे कौवे के कहने पर पहला कौवा सबको पैगाम देने के लिए चला जाता है। वो रंगू के पास जाता है। रंगू भाई, चिड़िया बहन कह रही थी कि आज शाम को दावत है रानी चिड़िया, आप आइएगा जरूर। सच में? रानी चिड़िया के घर पे दावत? ठीक है, मैं जरूर आऊंगा। मैंने तो आज खाना भी नहीं खाया। हाँ, दावत आज शाम को है, जरूर आना, भूलना मत। जल्दी आओगे तो खाना जल्दी मिलेगा। हाँ, मैं तो सबसे पहले पहुंचूंगा, देख लेना तुम। मैं जरूर आऊंगा। रंगू चिड़े को पैगाम देने के बाद कौवा वहाँ से एक चिड़िया के पास जाता है और कहता है, पिंक चिड़िया, रानी चिड़िया के घर में आज शाम दावत है, उसने मुझे भेजा आपको पैगाम दे दूं। दावत? वाह जी वाह, दावत हो रही है। किस खुशी में कर रही है रानी बहन दावत? तो मुझे नहीं पता कि किस खुशी में कर रही है दावत। उसने मुझे कहा कि मैं सब परिंदों को बता दूं कि उसके घर में दावत है। ठीक है, मैं आ जाऊंगी। शाम को ही है ना दावत? तुम्हें पक्का टाइम का तो पता है ना? मुझे पता है, तो इसलिए तो बता रहा हूँ सब परिंदों को। रानी चिड़िया ने कहा है सब परिंदों को कहना कि शाम को दावत है। ठीक है, मैं आ जाऊंगी आज शाम को। कौवा सारा दिन पूरे जंगल के परिंदों को पैगाम देता रहता है और शाम को सब परिंदे इकट्ठे होकर रानी चिड़िया के घर पहुंच जाते हैं। वहां जाकर
رانی بہن آپ نے ہمیں بلا تو لیا لیکن یہاں تو کوئی دعوت کا انتظام نہیں لگ رہا، ابھی آپ نے کرنا ہے کیا؟ دعوت؟ کس چیز کی دعوت رنگو بھائی؟ مجھے تو کوئی دعوت کا نہیں پتا، آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ آپ نے تو سب پرندوں سے کہا کہ شام کو دعوت ہے اور اب آپ کہہ رہی ہیں کہ کیا دعوت، مجھے پتا ہی نہیں۔ یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ ہم سب کو بلا کر اب آپ مکر رہی ہیں کہ دعوت نہیں ہے، اب کیا کریں ہم؟ یہ بہن آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ میں نے تو کوئی دعوت کا نہیں کہا، کیا ہو گیا آپ سب کو؟ ہم سب کو کچھ نہیں ہوا، آپ کو کچھ ہو گیا ہے، آپ نے ہمارا مذاق بنایا ہوا ہے کیا؟ کیا مطلب بھائی؟ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ میں نے کون سا مذاق بنایا؟ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ آپ نے ہم سب کو پیغام بھجوائے تو ہم آئے، ہم کیا پاگل ہیں جو ایسے منہ اٹھا کر آ گئی ہیں؟ مجھے بھی بلایا ہے، مجھے بھی پیغام آیا تھا کہ دعوت ہے۔ اب بتاؤ چڑیا بہن، ہم سب جھوٹ بول رہے ہیں آپ سے، آپ جھوٹی ہیں، آپ نے ہم سب کا مذاق بنایا ہے۔ نہیں بھائی، میں نے کوئی مذاق نہیں بنایا آپ کا۔ چلو آپ سب میرے گھر آئے ہیں تو میرے پاس یہ کچھ اناج پڑا ہے، آپ سب یہ کھا لیں اور کچھ گزارا کر لیں، میں آپ سب کی دعوت ضرور رکھوں گی پھر کبھی۔ گزارا کیوں کر لیں؟ ہم کیا بھوکے ننگے ہیں اپنے گھر سے؟ ہمیں نہیں ایسا اناج ملتا، آپ باتیں کیسی کر رہی ہیں؟ ہاں بہن، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ تو ہمیں اپنے گھر میں بلا کر ہماری بےعزتی کر رہی ہیں، آپ کو شرم نہیں آتی؟ بہن اب میں نے کیا کہہ دیا، میں نے تو یہی کہا ہے نا کہ پھر کبھی آپ سب کی دعوت کر لوں گی، آپ یہ اناج کھا لیں۔ ہم سب کیا آپ کی دعوت کے بھوکے ہیں؟ ہمیں کھانا نہیں ملتا گھر میں، آپ کیسی باتیں کرتی ہیں بہن؟ ہاں، آپ نے تو ہمیں گھر پہ بلا کر بےعزتی کی ہے، ہمیں گھر میں ایسا اناج نہیں ملتا کیا؟ چلو سب یہاں سے۔ نہیں بہن، آپ سب مجھ سے ایسے ناراض ہو کر تو نہ جائیں، میری کیا غلطی ہے اس میں؟ نہیں ہم ناراض نہیں ہیں، لیکن بہن آپ کو ایسے بےعزتی نہیں کرنی چاہیے تھی ہمیں گھر پر بلا کر۔ ہاں پرندو، چلو یہاں سے، بڑی کرا لی اپنی بےعزتی، اب چلو یہاں سے۔ پرندے وہاں سے بہت غصے میں واپس چلے جاتے ہیں اور ایک کوا وہاں پر بیٹھا رہتا ہے۔ ہاں بھائی چڑیا، آپ بتاؤ، اسے کہتے ہیں جھوٹ، اسے نہیں جو آپ مجھ پر الزام لگا رہی تھی اس دن؟ تو یہ سب تمہارا کیا دھرا ہے، میں پہلے کیوں نہیں سمجھی کہ یہ سب تم ہی کر سکتے ہو؟ ہاں یہ میں نے ہی کیا، صرف اور صرف آپ کو سبق سکھانے کے لیے۔ اب پتا چلا کہ بےعزتی کیا ہوتی ہے۔ کوے بھائی، میں اس دن کے لیے بہت شرمندہ ہوں، مجھے معاف کر دینا، میں نے تو ایسے ہی شگل میلے کے لیے کہہ دیا تھا۔ آپ کا تو شگل میلہ ہو گیا، لیکن میری اتنی بےعزتی ہوئی، مجھے اتنی شرمندگی ہوئی کہ میں تو جھوٹ بولتا نہیں، یہ کیسے الزام لگا رہے ہیں مجھ پر؟ کوے بھائی مجھے معاف کر دے، میں آج کے بعد آپ سے ایسے کبھی بات نہیں کروں گی، آپ سے کیا میں کسی پرندے سے ایسے بات نہیں کروں گی۔ اب بھائی نا آپ کو سمجھ جب آپ کی اپنی بےعزتی ہوئی، سب کی عزت کیا کریں چڑیا بہن۔ کوے بھائی میں بہت شرمندہ ہوں، کل میں نے آپ کی بےعزتی کی اور آج آپ نے میری کروا دی۔ چڑیا بہن میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، آپ نے مجھے مجبور کیا، اس لیے میں نے آپ کی بےعزتی کروائی ہے۔ مجھے معاف کر دینا کوے بھائی، اس دن میں نے آپ کی بہت بےعزتی کروائی تھی، مجھے معاف کر دے۔ کوئی بات نہیں، اب میں چلتا ہوں، جیسا آپ نے میرے ساتھ کیا میں نے کر لیا، بس اب آئندہ ایسی غلطی مت کرنا، کسی پرندے کو پریشان مت کرنا۔ کوا اپنا بدلہ لے کر وہاں سے واپس چلا جاتا ہے۔ مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، جب میرے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا تو میں نے کوے بھائی کو کیوں جھوٹا کہا، اب میں بہت شرمندہ ہوں، میں آج کے بعد کسی پرندے کے ساتھ ایسا نہیں کروں گی۔ کوا چڑیا کو معاف کر دیتا ہے اور چڑیا کو احساس ہو جاتا ہے کہ کسی پر الزام نہیں لگانا چاہیے۔